बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइकल्लज़ीन अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. जेड़े आ बैठे नियू ला बैठे जेड़े आ बैठे नियू ला बैठे सारे जग नू भुल भुला बैठे छुरी फेर मुहब्बतां सारियां ते हो कमली वाले तो फैदा बैठे रूम चीन फारस सब छड़ के कुली सोने दे बुए ते पा बैठे पसरूरी उन्हें होर की लैना है खुदा कोलो जेड़े लब हबीबे खुदा बैठे। सामईन मोहतरम हमा किस्म दी हमदो सना तमाम किस्म दियां तारीफात तमजीदात तस्बीहात तहलीलात इकाई तन्हाई यकताई किबरियाई अल्लाह मलिकुल अल्लाम वास्ते जेड़ा पूरी कायनात दा खालिक ए मालिक ए राज़िक ए दाता ए गंज बख्श रंज बख्श लजपाल गरीब नवाज गौसे आज़म कायनात दे जर्रे जर्रे दा दस्तगीर ए अला कुल्ली शैइन कदीर ए फ़ाल लिमा युरीद नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद इन्ना रब्बी करीब मुजीब वहुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद जिदी जात सिफात कमालात के अंदर कोई शरीक नहीं अजल तो कल्ला अबद तक कल्ला रहेगा कयामत के दिन उस कल्ले हुक्मरान दी हुक्मरानी होए। दुरूदो सलाम इमामुल अंबिया खतीबुल अंबिया खातमुल अंबिया सदरुल औला शम्सु ज़ुहा मस्दर मेहर वफा सर चश्मा सब्रो रजा मंबा रुश्दो हुदा वालिये बतहा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह गोडे छड़ के कवो सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जात अक्दस वास। मेरे जिम्मे मजमून लगाया गया है मुकामे सहाबा अजमत सहाबा एहतराम सहाबा तौकीर सहाबा। मैं इंशाअल्लाह ताला नबी दे हुबदारा दी हुबदारी बयान करांगा आका दे दिलदारा दी दिलदारी बयान करांगा नबी दे संगियां दी संगत बयान करांगा आका दे यारां दी यारी बयान करांगा नबी दे रफीका दी रफाकत बयान करांगा नबी दे जाबाजा दी जाबाजी बयान करांगा नबी दे शहबाजा दी शहबाजी बयान करांगा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाईन। उलाइकल्लज़ीन अम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक्वा
इदे तहत एक अब्दुल्ला हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद का कौल भी है कि अल्लाह ने कायनात दे सारे दिलां च झांक के वेख्या ते अल्लाह दे ने मैं सब तो ज्यादा तकवे वाले दिल अगर पाए ने तो वह नबी दे यारां दे पाए ने। कायनात के अंदर सब तो आला सब तो बाला अगर दिल पाए ने ईमान के मामले के अंदर तो नबी दे सहाबा नू पाया। इम्तहा नल्ला मैं इम्तिहान लिया नबी दे यारां दा हुण जिन्हां दा इम्तिहान लिया अल्लाह किसी मदरसे च भी पढ़े सन के नहीं फिर उन्हों का नसाब की है मुअल्लिम ते मुदर्रिस कौन है फिर अल्लाह वो फेल होए के पास होए बड़ी ही तवज्जो दे नाल मेरी गुफ्तगू नू समाज फरमाना है। सहाबी उन्हों क्या जांदा है जिन्हें ईमान दी हालत च आका दे चेहरा पर अनवार नू देखिया होए और फिर ईमान दी हालत च ही दुनिया तो चला जाए उन्हों सहाबी कहिंदे। हुण पैगंबर दे चेहरे नू एक नजर वेखना यह कितना उच्चा और सुचा अमल। सुन नबी दाऊद की रवायत है कूफे की मस्जिद हजरत मुगीरा बिन शोबा और हजरत सईद बिन जैद रजी अल्लाह ताला अन्हुमा दोवें सहाबी बैठे ने। सईद बिन जैद वो ने जिन्हों का अशरा मुबशरा के अंदर दसवां नंबर है जिन्हों के नाम लै लै के आका ने कहा अबू बकर फिल जन्ना उमर फिल जन्ना उस्मान फिल जन्ना अली फिल जन्ना तलहा फिल जन्ना साद फिल जन्ना सईद फिल जन्ना जुबैर फिल जन्ना अब्दुल रहमान इब्ने औफ फिल जन्ना ये सारियां दे नाम लै के आका ने जन्नत दे टिकट दी। हुण जिन्हां नूं ज़बाने नबूवत जो जन्नत दे टिकट मिले ने उन्हां दे बारे च अज दा कोई बकवास करे काली ज़बान वाला ते उन्हां दी शान च कोई फर्क नहीं आ सकदा। कोई बंदा चन्न ते थुकदा है कि मैं चन्न ते थुकना है उह थुक उहदे मूंह ते वापस आ भी पैणा। एक कूफी आया जिहदा नां है कैस बिन अलकमा इन्हें आन के ना हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हुनू कूफे की मस्जिद च गालियां देनियां शुरू कर दित्तियां। ये सिर्फ अबू बकर नूं ही गालां नहीं पैंदियां या उमर नूं ही नहीं पैंदियां या उस्मान रिजवानुल्लाह अलैहि अजमाईन इन्हां नूं ही पैंदियां ने नहीं अली नूं भी गालां कढ़न वाले कढ़दे रहे। आका ने फरमाया सी अली तेरी वजह तो दो ग्रोह जहन्नम दा बालन बनणगे एक राफजी एक खारजी। खारजिया ने हद तो ज्यादा अली ना बुगद रखिया ते राफजिया ने हद तो ज्यादा मुहब्बत के अंदर गुलूब कीता है कि अली नू चुक के खुदा दी सीट ते बिठा दिता। जिस तरह यहूदिया ने हजरत ईसा दे नाल हद तो ज्यादा बुगद रखिया ते ईसाइया ने हद तो ज्यादा प्यार कीता। हजरत अली रजी अल्लाह ताला नू सईद बिन जैद कहिंदे ने इहनू खारजी नू और जालमा अली नू गालां कढ़ना नबी दे अदना जे सहाबी दी अजमत मान नहीं है ते फिर अली वो कहण लगा अदना जे सहाबी दी अजमत किन्नी है। फरमाया सुन ये हदीस मैं अपने कन्ना दे नाल पैगंबर को सुनी है जिहड़ी मैं तैनूं सुनाण लगा ना सईद बिन जैद आंदे ने अपने कन्ना नाल हदीस सुनी। आपने फरमाया सी एक बंदे नूं उमरे नूं मिल जाए हजरत नूह अलैहि सलाम की उम्र सी 1750 साल सिक्का सिक्के बंद रवै ते 1400 भी लिखिया 1850 भी लिखिया
وہ عمر نو دے برابر نیک اعمال کرے او دے نیک عمل ایک پلڑے چ تے میرے صحابی دا کھڑے کھڑے میرے چہرے تے دیکھنا ایک پلڑے چ ایک پلڑے دی اندر یعنی عمر نو دی عبادت میرے صحابی دے ایک نظارے دا مقابلہ نہیں کر سکتی اس واسطے ہی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ نو کسے پوچھیا سی کہ عمر بن عبدالعزیز افضل ہے یا امیر معاویہ افضل ہے رضی اللہ تعالی فرمان لگے ایک امتی دا مقابلہ نبی دے صحابی نہ کر رہے ہیں ہزاراں وی عمر بن عبدالعزیز ہوئے امیر معاویہ دا مقابلہ نہیں کر سکدا کیونکہ امیر معاویہ نے نمازاں نبی دے پیچھے پڑھیاں نے پھر آقا نے سمی اللہ لمن حمیدہ کہا دے پیچھے امیر معاویہ ربنا ولک الحمد بھی کہیندا رہیا امام ابن قدامہ نو پوچھیا امیر معاویہ افضل ہے عمر بن عبدالعزیز افضل ہے فرمان لگے امیر معاویہ دے گھوڑیاں دے پیراں دے وچوں جڑی دھوڑ اٹھدی ہے نے اس دھوڑ دا مقابلہ بھی عمر بن عبدالعزیز نہیں کر سکدا اور اج لوگ یزید تے حضرت حسین دا مقابلہ کرن بھائی یزید تابعی ہے عام امتی ہے حسین نبی دا نواس ہے ہزارہ یزید ہون میں حسین دیاں جتیاں تو قربان کر دیا حق پھر بھی ادا نہیں ہوں وہ ایک علیحدہ بات ہے یزید برا سی چنگا سی میں وہ بارے چ گل نہیں کرتا لیکن اے ہی تو ہی نے پیغمبر دے صحابی دی آقا دے نواسے دی جڑا نبی دی گوچ پلے ہے پیغمبر دے کندیاں تے کھیڑ دا رہے ہے جدو انہوں پیاس لگ دی سی آقا او دے موچ اپنی زبانے نبوت پا دین دے سن میں قربان جاوا جنہوں نبی نے نبی دی داڑی نہ کھیڑ دا رہے ہے آقا دی گوچ لیڑ دا رہے ہے پیغمبر علیہ السلام اپنا لعاب دہن حسین دے موج پان دے سن بلکہ میں ایک روایت پڑھنا سا پیا ایک دن اممہ جی عائشہ صدیقہ نے حسین نو پڑھیا تے حسن نو نبی علیہ السلام نے پڑھیا تے حضرت حسن نو آقا فرما دے نے حسین نو پڑھ بھائی کشتی کر تے اممہ عائشہ فرما دیا نے حسن نو ہی کہی جان دے وہ حسین نو کیوں نہیں کہی دے فرمایا عائشہ ادھر جبریل کھڑا ہے جبریل حسین نو کہہ رہا میں حسن نو کہہ رہا اور میں اوندے ہی پڑھ رہا سا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نا جڑے بدری سے آبی سن انہاں دا 5000 درم وظیفہ مقرر کیتا تے سکا بیٹا عبداللہ بن عمر کہن لگا ابا جی اسی بھی تھوڑے بیٹے ہاں تے حضرت حسین تے حسن دا وظیفہ بدریاں دے برابر تسا مقرر کیتا ہے او تے بدر چ نہیں گئے بیٹے آ سانو تھوڑا وظیفہ دے دے ہو ساڈا بھی حسن حسین دے برابر وظیفہ کرو حضرت عمر آندے نے بیٹے حسین دے باپ جیا باپ وکھا دے حسین دی ماں جی ماں وکھا دے حسین دے نانے جیا نانا وکھا دے میں تیرا وظیفہ بھی وہ برابر کر دے میرے بھائی پیغمبر دے صحابی دی عظمت مسلم ہے جدے بارے چاکا نے فرمایا لا تمس النار مسلمن رانی او را مر رانی لوگو اس بندے نو جہنم دی اگ نہیں چھوئے گی جنہیں ایمان دی حالت مینو ویکھیا اور اگ لگنا تے دور دی گل ہے چھوئے گی بھی نہیں پھر ایتھے ہی بس نہیں جنہیں میرے ابو بکر نو ویکھیا انہوں بھی جہنم دی اگ نہیں چھوئے گی جنہیں میرے عمر نو ویکھیا ہے عثمان علی نو ویکھیا ہے طلحہ زبیر صاحب سعید نو ویکھیا ہے میرے بلال نو ویکھیا ہے ادنا جے صحابی نو دیکھیا ہے سلسلہ سیدی حدیث نوٹ کیجئے طوبیٰ لمن رآنی طوبیٰ لمن رآنی
खुशखबरी दे दियो जिन्हें मैं ईमान की हालत तूबा औरा मर रहा उन्होंने भी खुशखबरी दे दियो जिन्हें मेरे वेखन वाले नु वेख्या जो थी मेरी वारी आई ना आका फरमाते ने जिन्हें मैं बगैर वेखन तो मेरे ते ईमान लिया इन जन्नत की सात दफा खुशखबरी दे दी कि दफा सात दफा और सहाबा के बारे चाका ने फरमाया सी फाबी बुगजी अब गजह जिन्हें सहाबा ना बुगज रखिया उन्हें मेरे ना बुगज रखे जिन्हें सहाबा ना मुहब्बत की थी उन्हें मेरे ना मुहब्बत की थी जिन्हें मेरे सहाबा नू तकलीफ दी थी उन्हें मिनू तकलीफ दी थी। लोगों आका अक्सर फरमाते होंगे जो सहाबी किसी की शिकायत लैके किसी ने आना ना फरमाया मैनू मेरे सहाबा के बारे च शिकायत ना करया करो मुहम्मद चाहता है जो घर की चार दीवारी चो बाहर निकले सहाबा के बारे च नबी का सीना साफ होए नबी का सीना साफ और मन सब्बा सहाबी فعليه لعنت الله والملائكه والناس اجمعين फरमाया जिन्हें सहाबी नु गाली कढ़ी ओदे ते अल्लाह दी लानत फरिश्तियां दी लानत पूरी कायनात दी लानत ओ सहाबा उन्हां दा मदरसा केड़ा है फरमाया इन्ना अव्वल बैत वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्का मुबारक मदरसा बैतुल केड़ा मदरसा अल्लाह थानू सारू उ लै जाए ओ मदरसा बैतुल बाबा जी आते ने अपने बूए विच बैके अल्लाह रो लैन दे काला अमल ना माही जुआ नाल दो लैन दे तेरा बुआ छड़ जावा किथे मेरे मालिका तेरे बिना कौन मेरे सच्चे खालिका हिंजू लड़ी समसाम नू परो लैन दे अपने बुए विच बैके अल्लाह रो लैन दे ए मन्ने मैं तेरे बुए च फबदा नहीं जेड़ा सजदा तेनू लाए के ओ सजदा नहीं पर मुल्तजम लागे जरा कु खलो लैन दे अपने बुए विच बैके अल्लाह रो लैन दे दिल करदा तेरे बुए दी दहलीज चुमला हजरे असवद सने एक एक चीज चुमला मिनू झिड़की ना मुंदा सिद्धा हो लैन दे अपने बुए विच बैके अल्लाह रो लैन दे बैतुल्ला दा हज कीता आखरी बैतुल्ला चो निकलन लगे ने जिसम बुढ़ा हो गया बैतुल्ला ते नजर पैंदी है आंदे ने काबतुल्ला बुढ़ा जिसम होया कमाया नहीं जाना छींदा दिल में थो मनाया नहीं जाना जहाजां दा खर्चा उठाया नहीं जाना फिर रब्बा में थो एथे आया नहीं जाना सऊदी हुकूमत नू कवो ऐलान कर दे समसाम दे रहन दा कोई इंतजाम कर दे बैतुल्ला मेरे नबी दे यारां दा मदरसा है हुन मुदर्रिस कौन है फरमाया हु वल्लज़ी बासा फिल उम्मीना रसूलम मिनहुम यतलू अलैहिम आयातही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन कब्लु लफी ज़लालिम मुबीन
असि उन्हां उम्मीयां दे विचों रसूल नूं भेजिआ, उन्हां डांगरियां दे विचों ते अनपढ़ां दे विचों भेजिआ। आ नज़र तवज्जो कर, ए रसूल आया, अल्लज़ीन यत्तबिऊन अर्रसूल अन्नबी यल उम्मी अल्लज़ी, ए नबी वी उम्मी है, फिर ज़ल्लिल उम्मीयीन ते उम्मीयां दे निगहबान बन के आए ने। जदों उम्मीद दी निस्बत नबी वल होएगी, साडे वल होएगी, इहदा माना अनपढ़ होएगा, अनपढ़ां दे विचों आया। जदों उम्मीद दी निस्बत नबी वल होएगी, फिर इह नहीं कहना अनपढ़ नबी, बल्कि उम्मी उहनूं कहा जांदा है जिहड़ा किसे इंसान कोलो ना पढ़िया होए, डायरेक्ट रब रहमान कोलो पढ़िया होए। और जिदा उस्ताद जमीन ते होए नबी हुंदा। मौलाना सनाउल्लाह मरसरी रहमतुल्लाह अलैह दा क्लास फैलो सी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी काणा उल्लू दा पठा। जदों इन्हें नबूवत दा दावा कीता, मौलाना फरमान लगे, ओ चवले तेनू कन्न फड़ा के मास्टर स्कूल च लित्तर मारते रहे ने, तेनू आउंदा जांदा कुछ नहीं, ते हुण कहिंदा मैं नबी आ। ईसाई एक राइटर गुजरिया माइकल हारट, उन्हें किताब लिखी है दुनिया के 100 अजीम इंसान। ओदे टाइटल ते पहला नाम लिखदा थी मुहम्मद पीस भी आउपान है, मैं दुनिया दा सब तो अजीम इंसान है, ओदा नाम है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओनूं पुछण वाले पुछदे, तू ईसाई है हजरत ईसा दा लिखदा, या तू यहूदी है नबी उज़ैर दा लिखदा, तू ते नबी नूं मनदा ही नहीं, तू एदा नां क्यों पहलू लिखिया। सब तो फ्रेंड दे उते उन्हें एक जवाब दिता, लखा मन सोना हो लिख के लै जो हक अदा नहीं हुंदा। ईसाई की आंदा है, ओ मुसलमानो, नाम दे मुसलमानो, नबी दी खत्मे नबूवत ते डाका मारने वालो, ईसाई की आंदा है, आंदा मैं सारिआं दी सीरत दा मुतालिआ कीता, किसे दे तीन उस्ताद, पंज उस्ताद, किसे दे दस उस्ताद ने। आंदा दुनिया च कोई हस्ती मुहम्मद दी है, जिदा जमीन दी धरती ते रब ने उस्ताद बनाया ही कोई नहीं। ए पूरी कायनात दा उस्ताद बन के आया, इन्ना माना बुइस्तु मुअल्लिमा, इन्हू पूरी कायनात दा उस्ताद बना के भेजिया गया। इस वास्ते ते असी आने आ, और मिर्जे नू नबी कहण वाले हो, मिर्जे दी कोई बदकारी, कोई अयारी, कोई गुनाह एक पेज ते लिख के यूसुफ मसरूरी नू दे, अगर ओदियां किताबां च ओदी बदकारी साबित ना करा, मैं मसलक अहले हदीस छड़ देगा। कोई दुनिया की पत्कारी ऐसी नहीं जेड़ी मिर्ज़े गुलाम अहमद कादियानी च मौजूद ना होए, कोई दुनिया की खूबी ऐसी नहीं जेड़ी आमिना दे लाल च मौजूद। फैसलाबाद का बाबा सईद उल फत एवें नहीं ना तड़प गया, सुना दिया, मनी कुर्बानी गई हजरत खलील दी, फरमा बरदारी ते तात हजरत इस्माइल दी, हुसन हजरत यूसुफ दा, गम नबी याकूब दा, चुप नबी जकरिया दी, सबर नबी अयूब दा, ईसा नबी नबियां चो, नरम तबाहाल दा, तज़करा मेरे मूसा पैगंबर दे जलाल दा, आवाज़ सी दाऊद दी ते शाही सुलेमान दी, कब्जे च मखलूकात सारी ई जहान दी, रब दे प्यारे महबूब दे रफीक दा, सिद्दक मशहूर लोगो अबू बकर सिद्दीक दा, अदले फारूक नू भी दुनिया है जान दी, शर्मो हया मशहूर प्यारे उस्मान दी, इसे तरह रोशन उस अल्लाह दे वली दी, बहादरी जहान युते हजरत अली दी, नुमाया कोई ना कोई खूबी हर बा कमाल दी, मैं सिफत केड़ी अर्ज करा आमीना दे लाल दी।
मिसाल जिदी मिलती नहीं जमीन आसमान विच ये सारिया ही खूबियां ने नबी दो जहान विच अपने ते अपने रहे गैरा नू एहसास सी दुश्मन नू भी आप दी खूबियां दा पास सी मुजस्मा औसाफा दा जौहरा दी कान नी आप सारी दुनिया दी खूबियां दी जान नी लम्मा चौड़ा किस्सा इत्थे मैनू मकसूद नहीं ओ खूबी नहीं जेड़ी सोने नबी च मौजूद नहीं बासा अपने नबी नू भेजिया उमियां दे विचों किन्ना जो मक्के चन चढ़े आ जद लो होई सोना काली कुफर दी रात मुका ने आया राओ पुलिया जांदिया राइया नू गली बाग बहिश्त वखा ने आया फसे हुए सर जेड़े विच गुनावां दी दल दल मुशफिक बाओ फड़ बने ला ने आया आओ दियो मुबारक सानू लोको साडे सुतड़े नसीब जगा ने आया उस्ताद कौन है मुहम्मद रसूलुल्लाह निसाब केड़ा किताबुल्लाह व युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमा मदरसा केड़ा बैतुल्लाह उस मदरसे वर्गा कायनात मदरसा कोई नहीं उस निसाब वर्गा निसाब कोई नहीं उस मुअल्लिम वर्गा मुअल्लिम कोई नहीं असहाबे रसूलुल्लाह वर्गे कायनात शागिर्द कोई नहीं फिर मानना मदरसा बैतुल्लाह उस्ताद मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम निसाब किताबुल्लाह पढ़ने वाले असहाबे रसूलुल्लाह ने इम्तिहान लैन वाला इम्तिहान अल्लाह रिजल्ट की है रजी अल्लाह तमगा की है हिजबुल्लाह जेड़ा नहीं मनदा वो पक्का लानतुल्लाह जेड़ा नहीं मनदा आ ना तू फेल पास दियां गल्लां पिया करना अल्लाह फरमांदे ने लहुम मगफिरतुम व अजरुन अजीम तू फेल पास नु रोंडया मैं ते उन्हां दियां जेबां दे अंदर अजरे अजीम दे टिकट पा दिते ने अल्लाह ए अमीपुर वाले पुछदे ने उन्हां नु अजीम अजर क्यों दिताई फरमाया उन्हां दा निसाब बड़ा अजीम सी वला कद आतैना का सब अम नल मसानी वल कुरआन अल अजीम नसाब भी अजीम है जिन्हें नाजल कीता नसाब फइन तवल्लौ फकुल हसबी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अजीम कुर्बान जावा जदो अल्लाह दे फजल दी वारी आई वल्लाहु ज़ुल फजल अज़ीम क़यामत दे दिन दी वारी आई ले यौमिन अज़ीम क़यामत दे ज़लज़ले दी वारी आई इन ज़लज़लत सआते शैयुन अज़ीम ते जिन्ने निसाब पढ़ाया ओदी वारी आई अल्लाह फरमांदे ने नून वल कल समझिया जदों नबी दे यारां दी वारी आई
قران دا والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم او قرآن میں تیری عظمت تو لکھاں جانا ہون تے وار دیواں اے ویکھ لے نبی دے یاراں دی یاری قرآن بیان نہ کرے تے کون کرے میں پیغمبر دے حبداراں دی حبداری بیان نہ کراں تے خور کون کرے تو ان فیل ہو گئے قرآن دا اولائک علی ہدن من ربہم و اولائک هم المفلحون او سارے کامیاب نے سارے ہی ہدایت نے اولائک من الصالحین سارے ہی نیک نے اولائک هم الفائزون سارے ہی کامیاب نے اولائک هم المتقون سارے ہی متقی نے اولائک هم الصادقون سارے ہی سچے نے اولائک هم الصدیقون کردار دے وی سچے نے گفتار دے وی سچے نے اولائک هم الراشدون اولائک هم الوارثون سون اولائک کتب فی قلوبہم الایمان اولائک حزب اللہ میں قرآن تے نو کتھوں کتھوں پڑھا او بولو قرآن میں تینوں کتھوں کتھوں سناواں تو کہیں نہ فیل ہو گئے رجال کشی کتاب ہے او دے صفحہ نمبر 12 تے لکھیا ہے چار پاس ہوئے باقی سارے فیل ہو گئے میرے امی پور دا سکول ہوئے اس سکول دی تعداد 500 ہوئے 496 فیل ہو جان تے چار پاس ہون اٹیک کی دے تے کرنا بولو کی دے تے اٹیک کرنا استاد تے اٹیک ہوندا ہے 144,000 صحابہ دی جماعت چار پاس ہو گئے باقی فیل ہو گئے اٹیک کی دیتے ہوئے اور نبی تے اٹیک کرن واسطے ظالمان نشانہ صحابہ نو بنانے زمزم دا پانی اسماعیل دیاں ایڑیاں چو نکلے ہے ایس را اڈیاں پہ مار دینے اماں حاجرہ صفا تو مروہ مروہ تو صفا ایس را کر کے مروہ تے کھڑیاں نے عرشان دے رب نو جلال آ گیا ہے اپنی بندی دی بے بسی وے کے پر حاجرہ تیرے سات پھیریاں اللہ نو اینیاں پسند آئیاں نے آواز آئی ہے تے تو بی بی ہے پر تیرے سات چکر منو اینے چنگے لگے نے میں قیامت تک انہاں نوں حج تے عمرے دا حصہ ہی بنا چھڑیا ہے ادھر جبریل آن کے اسماعیل دے پیراں تھلے اپنا پر مار دے وچو پانی دا چشمہ ابل دے اماں حاجرہ ویندیاں نے مروا تو دوڑیاں ہوندیاں نے دوالے پتھر رکھ دیاں نے نالے آندیاں نے زم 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 عرشاں تو آواز آندی ہے تو تے پانی روکن واسطے زم زم آکھیا ہے اسی اس پانی دا نا ہی قیامت تک زم زم رکھ چڑیا ہے اے زمزم شفا وی اے اس زمزم غذا وی اے اے زمزم دوا وی اے اے زمزم دعا وی اے زمزم پیندیاں جڑی دعا کرے گا اللہ قبول کر لین گے اے زمزم پیندیاں اللہ اکبر تینوں بھوک لگی اے رج کے پی لے روٹی دی لوڑ ہی کوئی نہیں جڑی بیماری اے او دے واسطے پی اللہ شفا عطا کر دین گے اے زمزم پا کے تو لیاونا اے بوتلاں چ کر رکھنا اے بوتلاں کئی کئی دن پئی رہی دیاں نے کئی کئی سال پیاں رہی دیاں نے جدو چیک کرنا او پانی دا مزا بھی نہیں بدلیا تے رنگ بھی نہیں بدلیا اللہ گل کی اے ایدے چ حکمت کی اے اللہ امی پور والے پوچھ دے نے اے زمزم دا مزا کیوں نہیں بدلدا رنگ کیوں نہیں بدلدا فرمایا اس پانی نو ایڑی نبی اسماعیل دی لگی اے او جس پانی نو ایڑی نبی اسماعیل دی لگ جائے او دا رنگ نہ بدلے مزہ نہ بدلے جس صحابی
ਸਾਹਾਬੀ ਨੂੰ ਨਬੀ ਦਾ ਸੀਨਾ ਲੱਗੇ ਪਸੀਨਾ ਲੱਗੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ ਸ਼ਾਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ਮਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਸਫ ਕਸਰੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਸੀਨਾ ਵੀ ਆਲਾ ਹੈ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਪਸੀਨਾ ਵੀ ਆਲਮ ਨਸ਼ਰਾ ਹਲਕਾ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮੇ ਮਕਤੂਮ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਵੀਨੇ ਨੇ ਨਾ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਨਵੀਨਾ ਸਿਹਾਬਾਂ ਦੇ ਨੇ ਪਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਲੱਭ ਲਈ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮੇ ਮਕਤੂਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਨਬੀ ਦੇ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੀ ਇੰਨੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਗਲੀਆਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾਹ ਲੋ ਕੋ ਸੀਨਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਵੱਧ ਕੁਸਤੂਰੀਓ ਪਸੀਨਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਅਲਮ ਨਸ਼ਰਾਹ ਲੋ ਕੋ ਸੀਨਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਵੱਧ ਕੁਸਤੂਰੀਓ ਪਸੀਨਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀ ਗਿਆ ਉਹ ਗਲੀ ਮਹਿਕਾ ਗਿਆ ਜੱਗਾਂ ਦਾ ਇਹ ਪੀਰ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਜਗਾ ਗਿਆ ਮਦਨੀ ਦੇ ਲਬਾਂ ਤੇ ਕਲਾਮ ਰੱਬ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਰਸੂਲ ਆਇਆ ਕੁੱਲ ਜੱਗ ਦਾ ਕੁੱਲ ਜੱਗ ਦਾ ਭੁੱਲੀ ਹੋਈ ਕੌਮ ਨੂੰ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾ ਗਿਆ ਜੱਗਾਂ ਦਾ ਇਹ ਪੀਰ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਨੂੰ ਜਗਾ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਏ ਸੁਣ ਲਓ ਤਵੱਜੋ ਨਾ ਤੜਪ ਜਾਓਗੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਕਾ ਦੇ ਉਹ ਯਾਰ ਬਣ ਗਏ ਉਹ ਜੰਨਤਾਂ ਦੇ ਲੋਕੋ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣ ਗਏ ਸ਼ਾਨੇ ਸਿਹਾਬਾ ਅਜ਼ਮਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਇਫਾਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਯੂਸਫ ਕਸਰੂਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਕਾ ਦੇ ਉਹ ਯਾਰ ਬਣ ਗਏ ਉਹ ਜੰਨਤਾਂ ਦੇ ਲੋਕੋ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣ ਗਏ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹਨੂੰ ਆਕਾ ਸੋਹਣਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਗਿਆ ਇਹ ਤੇ ਪਸੀਨਾ ਇਤਨਾ ਲੈ ਉਠਾ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅਨਸ ਨੇ ਇੱਕ ਕੱਪੜੇ 'ਚ ਰੋਟੀਆਂ ਲਪੇਟ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੱਪੜਾ ਬੜਾ ਗੰਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਨਸ ਕੱਪੜਾ ਤੇ ਧੋ ਲੈਣਾ ਸਹੀ ਐਡਾ ਗੰਦਾ ਕੱਪੜਾ ਅਨਸ ਨੇ ਕੱਪੜਾ ਉਤਾਰਿਆ ਉਹ ਪੂਣਾ ਜਾ ਕੇ ਤੰਦੂਰੀ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਨਸ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਗਿਆ ਤੂੰ ਤੰਦੂਰ 'ਚ ਸੁੱਟ ਛੜਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਧੋ ਲੈਣਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਉਹ ਕੱਪੜਾ ਤੰਦੂਰੀ 'ਚੋਂ ਕੱਢਿਆ ਲਿਆ ਕੇ ਰੋਟੀਆਂ ਤੇ ਵਿਛਾ ਦਿੱਤਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਨਸ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹਕਮਤ ਕੀ ਹੈ ਅਨਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਗਰਮੀਆਂ ਦੇ ਦਿਨ ਸਨ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਸਨ ਆਪ ਨੂੰ ਪਸੀਨਾ ਬੜਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਆਪ ਨੇ ਪਸੀਨਾ ਪੂੰਜਣ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੱਪੜਾ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਪਸੀਨਾ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਓਏ ਅਮੀਪੁਰੀਓ ਸੁਣ ਲਵੋ ਵਾਬੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੀਰ ਮੰਨਿਆ ਹੈ ਵਹਾਬੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਰਹਿਬਰ ਤੇ ਰਹਿਨਮਾ ਮੰਨਿਆ ਏ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੇਸ਼ਵਾ ਮੰਨਿਆ ਏ ਐਵੇਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਖਤੀਬ ਮੌਲਾਨਾ ਇਸਮਾਈਲ ਅਤੀਕ ਮੌਲਾਨਾ ਅਹਿਮਦ ਅਸਰ ਸਾਜਦ ਦੀਗਰ ਉਲਾਮਾ ਹੋਕਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਪੀਰ ਛੱਡ ਦੇ ਕੋਈ ਪੀਰ ਮੰਨ ਲੈ ਜਿਹਦਾ ਪੀਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਹੈ ਹਰ ਪੀਰ ਦਾ ਪੀਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹਨੂੰ ਆਹ ਪੀਰ ਮੰਨਿਆ ਉਹਦਾ ਪੀਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ ਕੋਈ ਪੀਰ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਪਸੀਨਾ ਸਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਦੀ ਪਾਣੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਧੋਤਾ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗ 'ਚ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ ਵਾ ਨਬੀ ਦੇ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਬਰਕਤ ਹੀ ਇੰਨੀ ਹੈ ਮੈਲ ਸੜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕੱਪੜਾ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਜੋ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈਓ ਅੱਗੇ ਆਜੋ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਲਿਆ ਮਾਇਆ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਆ ਗਏ ਇਹ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਵੀ ਨੀ ਤੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਨੀ ਆਜੋ ਆਜੋ ਪੁੱਤਰੋ ਆਜੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਸ
जरा गौर कीजिए तवज्जो मेरे वाले इंशाअल्लाह बाद च ललकारा पैन गिया ललकारे शहीद मौलाना इस्माइल लतीफ साहब फुल भार ना तशरीफ ले आए ने मौलाना अहमद हसन साजिद साहब डबल भार ना बैठे ने तवज्जो मेरे वाले मैं बात कर रहा वा नबी दे यारा दी यारी आओ ना कुरान ऐलान कर रहा कद अफलाहल मुमिनून الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن خالدون او تو بکواس کرنا ابو بکر دے بارے چ تو پونکنا ابو بکر دے بارے چ تینو پتہ ہی نہیں ابو بکر نے کلمہ اودوں پڑھیا جدوں اجے کسے وی نہیں پڑھیا تے میرے آقا فرماندے نے او میرے یارا صدیق سن لے سب تو پہلے کلمہ تو پڑھیا قیامت تک جنے لوگ کلمہ پڑھن گے صدیق تینو برابر دا ثواب ملدا رہے گا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اوے ابو بکر او شخصیت ہے جنہیں گمرائی چ بھی شرک نہیں کیتا ابو بکر او شخصیت ہے جنہیں گمرائی چ شراب نہیں پیتی ابو بکر او شخصیت ہے جنہیں گمرائی چ بدکاری نہیں کیتی ابو بکر او شخصیت ہے جنہیں سب تو پہلے میرے نبی دی تصدیق کیتی ہے آقا فرماندے نے کام مقام الانبیاء او جڑا صدیق انبیاء دی جگہ تے کھڑا ہے جنہیں نبی آئے نا انہاں اپنے پہلے دی تصدیق کیتی تے بعد چون والے دی خوشخبری دیتی میرے تو بعد ہے نبی آئے گا آقا فرماتے نے اللہ میرے تو پہلے تے گئے انہاں دی تصدیق میں کر چھڑی میرے تو بعد قیامت آئے گی نبی نہیں ہونا اللہ میری تصدیق کون کرے گا فرمایا تیری تصدیق ابو بکر صدیق کرے گا ابو بکر اور تفسیر قمی اٹھاؤ شیعہ دی بڑی موت پر تفسیر تفسیر حسن عسکری اٹھاؤ میں سنی سنائی بات نہیں کر رہا جدو آقا معراج تو واپس آ رہے نے چھٹے آسمان تے آئے نا تے جبریل نے کیا جبریل ستا آسمانہ دی سیر تے کرا کے لے چلا میری تصدیق کون کرے گا تے جبریل نے چھویں آسمان تے کیا سونا تیری تصدیق ابو بکر صدیق کرے گا رضی اللہ تعالی اوچی کہہ دیو رضی اللہ تعالی عنہ کو کائنات چ ایسا لیا ہوتے صحیح جاؤ مولانا داؤد راز دی صحیح بخاری اٹھاؤ اودے حاشیے دے اندر حدیث آئی حاشیے ابو قحافہ اپنے معبد خانے چھڈ گئے ابو بکر کہہ لگے تو ایتھے بتاں دی عبادت کر میں چارہ لے گیا ہوں تے انہاں دے اگے بڑی کھانے پئے نے ابو بکر آندے نے الا تاکلون کھاندے کیوں نہیں تے ہن اج کل دا مولوی ہوندا اونے کہنا سی میں تے کھاواں نا تے انہاں دے ہی لگنا اوے کھاندے کیوں نہیں جواب نہیں دیندے ابو بکر آندے نے میرے کپڑے پھٹے نے کپڑے تے دے دیو پھر بھی جواب
अबू बकर आंदे ने भूख लगी है रोटी दे दे ओ, फिर भी जो आप नहीं देंदे अमीपुरियो मेरे सिद्दीक नूं गुस्सा आउंदा है, इस तरह करके किसे बुत दी बां ला देंदे ने, हाय हाय काम मेरे इब्राहिम खलील वर्गा कीता, किसे दी धौण ला दित्ती है, किसे दी लत ला दित्ती है, बारो बाप आउंदा आन के वेंदा बुतां दीआं लत्तां बाहां लथियां ने, ओए पुत्तर अबू बकर की नेर मारे आई, अब्बा जी मैं इन्हां को कपड़े मंगे इन्हां नहीं दिते, इन्हां को रोटी मंगी नहीं दिती, मैनू गुस्सा आया, मैं इन्हां नू मारिया, हुण इन्हां नू कवो मैनू मारन। माया अब्बा जी इन्हां नू कवो मेरे पुत्र बड़े भले मनुष्य ने, किसे नू कुछ आंदे ही नहीं। अबू बकर नू फड़ के गुस्से नाल घर लै गए, अपनी बीवी उम्मे रुमान नू जाके आंदे ने, वे तेरे पुत्र ने की नेर मारिया, बुत्तां दीआं लत्तां बाहां तोड़ दित्तियां ने, ते उम्मे रुमान आंदी है अबू कुहाफा होनी समझ जा, जेड़े अपनियां तोड़ा बैठे ने ना साडियां की जोड़नियां ने। ते नाल दूजी गल जड़ी महफूज है सुन लो, फरमाया अबू कुहाफा इनू कुछ ना कही अबू बकर नू, जिस दिन इन्हें पैदा होना सी आवाज आई सी उम्मे रुमान, मैं तेनू अज पुत्र देन लगा जिदा अरशा ते ना सिद्दीक रख दिता है, फरशा ते ना अतीक रख दिता है। ईमान च शक करने जालिमा जिदे बारे चाका ने फरमाया सी अबू बकर तेरा ईमान एक पलड़े च पूरी कायनात का ईमान दूजे पलड़े च पूरी दुनिया का ईमान मिलके सिद्दीक तेरे ईमान का मुकाबला नहीं कर सकता। नबी ने अपने ज़बाने नबूवत जो 27 मर्तबा सिद्दीक नु जंती आखिया। वाह मेरे अल्लामा एहसान ले ज़हीर अल्लाह तेरी कब्र ते करोड़ा रहमतां नाज़िल फरमा। चीख बंद करो 27 मर्तबा हाय हाय हाय। और अबू बकर दा माना ही नेकियां दा बाप है, नेकियां दा मुरक्का, नेकियां दा मुजस्मा, नेकियां दा गुलदस्ता, उन्हें अरबी च अबू बकर कहा जाता है। सिद्दीक उन्हें कहा जाता है जिहड़ा किरदार ते गुफ्तार दा सुचा। उलामा इकराम इब्राहिम ने रब नाल वफा की थी, अल्लाह ने इब्राहिम नूं सिद्दीक आखिया, ते मेरे अबू बकर ने मुस्तफा नाल वफा की थी, अरशा तो रब ने सिद्दीक आखिया। दूध च पानी पाना ना ते पानी नूं दूध आंदा निकल जा, पानी आंदा दुद्धा रहन दे, जदो तेनू अग ते रखिया जाएगा मैं सड़ जावांगा तेनू सड़न नहीं देंगा। अबू बकर आंदे ने महबूबा तेरी ते मेरी मिसाल दुध ते पानी वर्गी है, मैं पानिया सोनिया तू दुध दे, मैं सिद्दीक मर जाएगा तेनू कंडा नहीं चुभन देगा। मैं कुर्बान जावा अबू बकर तेरिया आजमता तो तेरिया शाना तो, तू बकवास करना ये 17 नमाजा नबी दे मुसल्ले ते मेरे सिद्दीक ने पढ़ाइया ने, बल्कि एक दफा ऐसा भी होया आका फरमांदे ने मुरु अबा बकरिन फल युसल्ले बिन नाज, मेरी मां दी है अम्मा शादिया ने सोनिया मेरे बाप नू खड़ा ना करो, उन्हां दा दिल बड़ा नरम है, वो देखो थोड़े मुसल्ले ते खलोता नहीं जाएगा, सोनिया उमर नू कह दियो दा दिल सख्त है, फरमाया शामुरु अबा बकरीन फल युसल्ले बिन नाज, फरमाया सोनिया उमर नू कह दियो अबू बकर ना कवो, फिर आका फरमांदे ने आयशा मुरु अबा बकरीन फल युसल्ले बिन नाज, महबूबा उमर नू कह दियो आका फरमांदे ने आयशा मैं नहीं कह रहा अरश दा रब डायरेक्ट कह रहा है, मेरे रब
ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਸਿੱਦੀਕ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਚੰਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। बिलाल बारी ना आंदे ने सलाह सलाह या रसूल अल्लाह सोने नमाज का टाइम हो गया है, इधर मेरे वाल वेखो मेरे वाल तवज्जो करो ना, नमाज का टाइम हो गया। आका फरमांदे ने बिलाल किसे नू कह दे नमाज पढ़ा दे। बिलाल ने नजर मारी है सिद्दीक नजर नहीं आउंदे, उमर नू फड़ के मुसल्ले ते खड़ा कर दिता जांदा। उमर कौड़े जिदा 7 फुट कद दे, मैं ते कल पढ़िया किताब दे अंदर मेरे उमर ने अपने पैर थले चमड़ा रखिया। 7 बंदियां नू कहा तुसी चमड़ा खिचो, ये 7 बंदे जोर ला ला के हफ गए ने, चमड़ा टुट जांदा उमर दे पैर थल्यो नहीं निकलदा। ते मेरे नबी ने मंग के नहीं लिया, काबतुल्ला दा लड़ नप के नहीं मंगया। ओ दोस्ता जिथे मौत है उथे उमर नहीं, जिथे उमर है उथे मौत नहीं। ओ मेरे आवीरा कट उमर नू कितों कितों कटेगा, बच्चे नू दाखल करान जाना ते स्कूल दा मास्टर कहिंदा किन्नी बच्चे दी उमर है, अल्लाहु अकबर किन्नी उमर है तेरे बच्चे दी, कितों कितों कटेगा। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने कहा अल्लाहु अकबर, मेरे आका दे हुजरे च आवाज जांदी है, आका चार पाई तो उठ पैंदे ने, जेड़ी बारी मस्जिद नबवी च खुलदी है इधर मेरे वल वेखो, आका ओदे ना मूल आके आंदे ने ला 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 अईना सिद्दीक, अईना सिद्दीक, तू आने अली दा पहला नंबर है। बोलो खलीफा बिला फसल कौन है? अली आंदा अली दा पहला नंबर। मैं क्या अली बात आसा उदी है? सिद्दीक नमाज मुकम्मल हुई, अबू बकर भी आ गए। सहाबा ने वाकया अबू बकर नु सुनाया, अबू बकर अम्मा ऐशा दे हुजरे च गए, फरमाया इब्नु अबी कुहाफा किथे गए सो? अल्लाह रसूल मैं बाहर गया सा, नमाज पढ़ी। फरमाया नहीं, फरमाया सहाबा नु इकट्ठा कर लो, नमाज दोबारा पढ़ा दे। सोनिया उमर ने पढ़ाई है। फरमाया सिद्दीक मैनू भी पता है उमर ने पढ़ा छड़ी है, पर तू भी पढ़ा ना, तेरी फर्जी हो जाएगी, इन्ना दी नफली हो जाएगी। मैं आउन वाली उम्मत नु दसना चाहना, मेरे तो बाद मेरे मुसल्ले दा वारिस मेरा सिद्दीक है। कदी अबू बकर नू काफराना जालिमा, आज तो बात सुन लो, जिन्ने बकवास कीती सिद्दीक दी सदाकत दे बारे च, जेड़ी अख उठी अख अख कण दित्ती जाएगी, जेड़ी जबान भौंकेगी जबान गुद्दी चो खिच के कुत्तियां अगे पा दित्ती जाए, इन्हां दलियां नू इन्हां बगैरतां नू चूड़ियां नू कोई कायनात दा सूर ऐसा नहीं जेड़ा सिद्दीक नू काफर आखे, कोई कुत्ता ऐसा नहीं जेड़ा उमर दे ईमान ते शक करदा। ये सूर ते कुत्ते रो भी भैड़े ने, और इन्हां नू लगाम दे के रखो, पाकिस्तान दे हालात खराब ना करो, हालात खराब मुल्क दी इंतजामिया करवा रही है, मसलक अपना अपना। आसिफ अशरफ जलाली है, उन्हें किन्ने महीने अंदर रखा, उसका कसूर की है? हजरत फातिमा के बारे दसिया भी फातिमा हिस्सा लेने वास्ते नहीं दिता, कोई ऐसी गल नहीं, लेकिन एक ने बकवास की थी, उसके कोई परचा नहीं। इमाम सादी एक पिंड च गए, कुत्ते पै गए, रोड़ा फड़ के ना लगे मारते, रोड़ा जमीन च खुबिया, आसमान नु मुंह करके आंदे अल्लाह तेरी अजब कुदरत, रोड़े बन छड़े नहीं कुत्ते खोल छड़े, रोड़िया ते पाबंदियां कुत्ते खुले ही छड़ छड़े ने, तुसा इन्हां कुत्तियां नु पड़े पा के रखो, नहीं तो सानू पान दी जाच। तेनु पता ही नहीं, कुरान आंदा है जेड़े नबी नूह दी कश्ती च बह गए ओ जन्नती ने,
جڑے نوح دی کشتی چ بہ جان وہ جنتی جڑے نبی دے روضے ہی سو جان سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے ناروال جگہ دے نک ذاکر کہن لگا جتھے حضرت حسین دی قبر ہے او دے دوالے دیاں قبراں 10 قبراں روشن نے میں کہا ٹھیک ہے مان لینے حسین نو ہی مان لے حسین دی جتی ساڈے سر دی پگ دے نبی دا لباس میں کہا جتھے حسین دی قبر ہے ظالما 10 قبراں روشن نے جتھے نبی دی قبر ہے جتھے نبی دی قبر ہے اونو مننا ہے اندھا نبی دے بستر تے علی سو گیا ہے میں کہا بالکل ٹھیک ہے تے علی پاک ہے میں کہا بالکل ٹھیک ہے علی نہ وی سوئے تا وی پاک ہے میں تے علی دا نام لینا با وضو ہو کے لے تو تے پگ پی کے علی دا نام لے تے میں کہا نبی دے بستر تے علی سوتا ہے علی پاک ہے بستر کیوں پاک ہے اوتے نبی سوتا ہے جس بستر تے نبی سو جائے بستر پاک علی سو جائے علی پاک جدی گوچ بستر والا خود سو جائے اس گھوڑے نو پوجنا او دے اوتے نہیں پیندا تھلے اوندی ننگنا کیوں اے گھوڑا حسین دا ہے اجے حضرت حسین گھوڑے تے نہیں گئے اونٹ تے گئے یہ بھی جھوٹ چل مان لینے گھوڑا حسین میں کہا جے سواری تے نبی دا نواسا سوار ہویا ہے اونوں پوجنا ہے اوتے نہیں پیندا تھلے اوندی ننگنا تے جدے کندیاں تے نبی خود سوار ہویا اونوں نہیں منگدے جدو آقا نے ابو بکر دی گوچ سر رکھا ایویں لگدا سی جویں ریل چ قرآن کھلیا محبوب دے پہلے یار دا تینوں شان سنیندا ایک پھول سائیں دے گلزار دا خوشبو ورتیں دا ہے لقب صدیق عتیق ازلاں تو سائیں دا رفیق تک نظر ونج دربار دا ستا کول وکھیں دا ایک پھول سائیں دے گلزار دا خوشبو ورتیں دا گل بڑی کمال دی ہے رل روزے باہر آنا اسا کوثر تے مل بینا اسی کول محل دلدار دا دوری مول نسیندا قیامت نو ابو بکر آن گے اللہ کی کہن گے نا عمل صدیق دے تو لو در خلد فرید کھولو عمل صدیق دے تو لو در خلد فرید کھولو ریا دین تو سب کچھ واردا اج قرض لہیندا شان صدیق اکبر شان صدیق اکبر عظمت مصطفی شیر پنجاب حافظ محمد یوسف مسروری صاحب من النبیین و صدیق پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر قرآن چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر ایمان چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر اسلام چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق دے اگے آنا بدر چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق دے او چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق دے تبوک چ پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق دے اوے آقا دی زندگی چ نبی تے مصلی تے پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق دے منبر تے پہلا نمبر نبی دے دوجا نمبر صدیق قبر چ پہلا نمبر نبی دا دوجا نمبر صدیق دا قبراں پھٹن گیاں پہلا نمبر نبی دا دوجا نمبر صدیق دا حوض کوثر دے وی پہلا نمبر نبی دا دوجا نمبر صدیق دا تے جنت چ وی پہلا نمبر نبی دا دوجا نمبر صدیق دا کائنات چ کوئی ایسا وکھاؤ تے صحیح نہیں آ رہا نہ کوئی آ سکدا ہے بولو تے صحیح جبریل معراج دے سفر دا ساتھی بنیا تے او دروازے تے چل کے آیا ہجرت دے سفر دے ساتھی دے گھر آقا آپ چل کے گئے سبحان اللہ جی جدوں داخل ہوئے نا اندر آقا فرماندے نے صدیق علیحدہ ہو میں کوئی راز دی گل کرنی ہے
ابو بکر آندے نے سونیا میرے بچیاں جی بہ کے کر چھڑو مر جان گے تیرا راز اور نہیں کرنی نبی دا پورا کرانا نبی دا ہم راز حضرت علامہ شہید فرماندے ہوندے سن ہجرت دی رات کوئی چیز ایسی نہیں نبی کو جڑی صدیق دی نہ ہوئے سواری صدیق دی جن نے سواری دی نکیل پھڑی عبداللہ بن عریقہ صدیق دا غلام اور سمانے سفر جس کپڑے چ بنیا گیا امی عائشہ صدیقہ دے سر دا دوپٹہ اور غار ثور چ تین دن جڑی بکریاں دا دودھ جاندا رہیا او وی ابو بکر دی تے غار ثور چ جڑی گوچ سر رکھیا او وی ابو بکر ہے اوے ابو بکر دا ذکر نہیں ایسا چار پیڑیاں صحابی نے ابو بکر خود صحابی بیٹا صحابی نواسا صحابی بیٹیاں صحابی چار پیڑیاں صحابی ہائے ہائے اور علی نو بھی ابو بکر نہ بڑا پیار فاطمہ دا جنازہ آیا تیری کتاب کشف الغمہ فی معرفت الہی اربلی دی میرے کو گڈی چ پئی ذرا غور کشف الغمہ فی معرفت الائمہ جلاء العیون ملا باقر مجلسی منتحر الاعمال الارشاد شیخ مفید دی نوٹ کیجئے اگر کوئی دنیا دا ذاکر حوالہ غلط کر جائے میں اس ذاکر کو اپنی گاڑی انعام چ دے للکار جنازہ لے للکار ہے جنازہ لے آندا گیا مسجد نبوی چ حضرت فاطمہ نا علی نے نظر ماری صدیق نظر نہیں آئے پیچھے نظر ماری صدیق پیچھے کھڑے فرمایا گیا فاطمہ دا جنازہ پڑھا فرمایا نہیں بیوی تہاڈی ہے بیٹی نبی دی علی تو آپ پڑھا فرمایا دل بڑا کردا ہے لیکن نبی دی حدیث میرے کان چ گردش کر رہی ہے جس امت چ صدیق موجود ہوئے کوئی دوجا مصلی تے نہیں کھلو سکدا صدیق دے پیچھے جنازہ علی نے پڑھیا حسن نے پڑھیا حسین نے پڑھیا عباس نے پڑھیا ظالمہ جنوں 2.5 سال تک علی نے امام منیا تو اونوں کافر ہے نا معاذ اللہ علی دیاں نمازاں کتے سٹے گا پھر 10 سال تک عمر دے پیچھے پڑھے ہائے علی دی شادی ہوئی 11 کتب دا حوالہ 11 کتب اشیاء اہل بیت لکھ کے دتا لکھ کے دتا میرے قائد نے علی دے کر بیٹا پیدا نام رکھیا محمد دوسرا بیٹا پیدا حسن آندے نے ابا جی دا نام فرمایا محمد تو بعد روح زمین تے عظمت دا مالک ابو بکر ہی ہو سکدا ہے بیٹے دا نام ابو بکر تیسرا بیٹا پیدا عمر رکھیا چوتھے دا عثمان رکھیا پنجویں بیٹے دا نام عباس رکھیا پوچھن والے نے پوچھے علی بیگانے پہلے اپنا باج علی آندے نے جنوں رب نے پیچھے کیتا ہوئے علی اونوں کیویں بگے کر سکدا ہے حسن دے کر بیٹا پیدا ابا جی نام فرمایا ابو بکر دوجا بیٹا عمر عثمان حسین دے کر بیٹا ابا جی نام فرمایا ابو بکر ابا جی بھتیجے دا نام وی ابو بکر بھائی دا نام وی ابو بکر بیٹھے دا نام فرمایا ہاں حسین علی چاہندا جس گھر چلی داخل ہوئے اگے ابو بکر کھیلدا نظر آئے علی دا بغض سی پھر اپنی بیوہ بھابی دا رشتہ علی نو کیوں حضرت ابو بکر نو کیوں دتا علی نو بغض سی ابو بکر نا جعفر تیار فوت ہوئے اپنی بیوہ بھابی اسماء بنت امیس دا نکاح کدے نہ کیتا ابو بکر نے محمد بن ابو بکر نے تے جو پیدا ابو بکر دنیا تو چلے گئے پھر اس اسماء بنت امیس دا نکاح علی نے خود کیتا کائنات کیوں لے آؤ تے اس واسطے میرے بھائیو پیغمبر دے صحابہ رحماء بینہم وہ حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن واخر دعوانا